अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुर्रस उस्मान की आज की एपिसोड में हम बात करेंगे कि खुर्रस उस्मान के सीज़न 5 की एपिसोड जिसके आगाज़ में हम अपनी यानी शहर में मलहून खातून और बाला खातून को देखते हैं और फातिमा खातून उनके पास आकर कहती हैं तमाम लोग अपना सामान जमा कर रहे हैं। माँ, ये सुनकर मलहून खातून कहती है देखना उन सब ने क्या किया, क्या सब अपना सामान जमा कर रहे हैं। ये सुनकर फातिमा कहती है जी हाँ, ये अपना सामान ही जमा कर रहे हैं। इसके अलावा पाँच छः के अलावा सभी अपना सामान जमा कर रहे हैं। ये सुनकर मलहून खातून कहती है अब हमारे पास कोई चारा नहीं बचा। ये सुनकर बाला खातून कहती है उलगल किस्मत सिपाहियों को खबर करो, यानी शहर के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाएं, तमाम ताजरों को यहाँ जमा करो। ये सुनकर उलगल और किस्मत वहाँ से चली जाती हैं। इसके बाद हम दरमियान के सरहदी बाजार में गोंजा खातून को देखते हैं जो के जब कहीं जा रही होती है। एकदम से अलाउद्दीन उसका हाथ पकड़कर उसे खींच लेता है और गोंजा खातून अपना खंजर निकाल कर अलाउद्दीन की गर्दन पर रख देती है। अलाउद्दीन कहता है पुरसकून हो जाओ। अलाउद्दीन को देखकर गोंजा कहती है अलाउद्दीन तुम यहाँ क्या ढूंढ रहे हो। यह सुनकर अलाउद्दीन कहता है मुझे वो मिल गया जिसकी मैं तलाश में था, इसे नीचे करो। तो तुम तकरीबन मुझे मारने वाली थी। गोंजा कहती है कसम से मर चुके होते अगर मुझे एहसास ना होता कि ये तुम हो। ये सुनकर अलाउद्दीन कहता है तो तुम मुझे मारना चाहती हो। गोंजा कहती है तुम यहाँ क्या कर रहे हो अलाउद्दीन। ये सुनकर अलाउद्दीन कहता है मुझे एक फरीदा अंजाम देना है, क्या तुम खैरियत से हो। उसके बाद तुम्हारी माँ ने तुम्हारे साथ कुछ किया तो नहीं। ये सुनकर गोंजा कहती है कि क्या हम पर नज़र रखना तुम्हारा काम है। फिर अलाउद्दीन कहता है कि क्या तुम अपनी माँ के डर से कोई जवाब नहीं दे रही। ये सुनकर गोंजा कहती है क्या तुम्हें मेरी सूरत हाल नजर नहीं आ रही। यह कहकर वो जाने लगती है तो अलाउद्दीन उसके सामने आ जाता है और कहता है नजर आती है लेकिन यह नामुमकिन नहीं है। उनके जवाबात का क्या होगा जो तुम मुझे नहीं दे रही, क्या जवाब है तुम्हारा। तब तुम अपनी माँ की वजह से टोल मटोल नहीं सकी। फिर गोंजा कहती है अभी जाओ यहाँ से, देखो अगर हमें किसी ने देख लिया तो बड़ी मुसीबत आ जाएगी, मैं फंस जाऊंगी। अभी तो मैं जा रहा हूँ लेकिन इस वजह से जा रहा हूँ ताकि तुम्हें तकलीफ ना हो। इसके बाद में हम जंगल में उस्मान साहब की खुफिया जगह को देखते हैं जहाँ पर उन्होंने शहजादी को छिपाया हुआ होता है। शहजादी चिल्ला रही होती है दरवाज़ा खोलो, तुम इसकी कीमत अदा करोगे। इस लम्हे दरवाज़ा अंदर खोलता है और अंदर आता है और कहता है शहजादी को तैयार करो, हम उसे इस जगह से ले जाएंगे जो हमने पहले से तैयार कर रखी है। ये सुनकर शहजादी मारिया कह रही है उन्होंने हमारा मकाम ढूंढ लिया है ना, यहाँ इससे भी बुरा होगा कि उन्होंने तुम पर हमला कर दिया। वहशियों अगर तुमने मुझे ना छोड़ा तो बहुत बुरा होगा। ये सुनकर बाला अंदर कहता है हमें अल्लाह ही काफ़ी है। क्या हम वहशी हैं। वाकई शहजादी वहशी बातिनी है, वहशी मंगोल है, जो भी जुल्म से हुकूमत करता है वो वहशी हो जाता है। हमारी बदौलत इन ज़मीनों पर इंसाफ कायम हुआ, इस्लाम के साथ इंसाफ राइज हुआ और अल्लाह के हुक्म से। ये सुनकर शहजादी कहती है ये ख्वाब से तुम जल्दी ही बेदार हो जाओगे, तुम सिर्फ बुराई ही कर रहे हो। फिर एक सिपाही अंदर आके कहता है हम चले जाएंगे, हम चलने के लिए तैयार हैं। शहजादी कहती है तुम भी अगवा नहीं कर सकते, वो मुझे आखिरकार ढूंढ ही लेंगे। ये सुनकर अंदर वाला आदमी कहता है अगर वो चाहे तो चल सकते हैं, तो हमें भी चालें चलनी आती हैं। वो आपको हमारे हाथ से तो नहीं छीन सकते और ना ही हम ये शादी होने देंगे। चलो तैयार हो जाओ, हम निकलते हैं। गाइस ये थी आज की छोटी सी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुर्रस उस्मान की आज की एपिसोड में हम बात करेंगे कि खुर्रस उस्मान के सीज़न 5 की एपिसोड जिसके आगाज़ में हम अपनी यानी शहर में मलहून खातून और बाला खातून को देखते हैं और फातिमा खातून उनके पास आकर कहती हैं तमाम लोग अपना सामान जमा कर रहे हैं। माँ, ये सुनकर मलहून खातून कहती है देखना उन सब ने क्या किया, क्या सब अपना सामान जमा कर रहे हैं। ये सुनकर फातिमा कहती है जी हाँ, ये अपना सामान ही जमा कर रहे हैं। इसके अलावा पाँच छः के अलावा सभी अपना सामान जमा कर रहे हैं। ये सुनकर मलहून खातून कहती है अब हमारे पास कोई चारा नहीं बचा। ये सुनकर बाला खातून कहती है उलगल किस्मत सिपाहियों को खबर करो, यानी शहर के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाएं, तमाम ताजरों को यहाँ जमा करो। ये सुनकर उलगल और किस्मत वहाँ से चली जाती हैं। इसके बाद हम
درمیان کے سرحدی بازار میں گونجا خاتون کو دیکھتے ہیں جو کہ جب کہیں جا رہی ہوتی ہے۔ ایک دم سے علاؤدین اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھینچ لیتا ہے اور گونجا خاتون اپنا خنجر نکال کر علاؤدین کی گردن پر رکھ دیتی ہے۔ علاؤدین کہتا ہے پرسکون ہو جاؤ۔ علاؤدین کو دیکھ کر گونجا کہتی ہے علاؤدین تم یہاں کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ یہ سن کر علاؤدین کہتا ہے مجھے وہ مل گیا جس کی میں تلاش میں تھا، اسے نیچے کرو تو تم تقریباً مجھے مارنے والی تھی۔ گونجا کہتی ہے قسم سے مر چکے ہوتے اگر مجھے احساس نہ ہوتا کہ یہ تم ہو۔ یہ سن کر علاؤدین کہتا ہے تو تم مجھے مارنا چاہتی ہو؟ گونجا کہتی ہے تم یہاں کیا کر رہے ہو علاؤدین؟ یہ سن کر علاؤدین کہتا ہے مجھے ایک فریضہ انجام دینا ہے، کیا تم خیریت سے ہو؟ اس کے بعد تمہاری ماں نے تمہارے ساتھ کچھ کیا تو نہیں؟ یہ سن کر گونجا کہتی ہے کہ کیا ہم پر نظر رکھنا تمہارا کام ہے؟ پھر علاؤدین کہتا ہے کہ کیا تم اپنی ماں کے ڈر سے کوئی جواب نہیں دے رہی؟ یہ سن کر گونجا کہتی ہے کیا تمہیں میری صورتحال نظر نہیں آ رہی؟ یہ کہہ کر وہ جانے لگتی ہے تو علاؤدین اس کے سامنے آ جاتا ہے اور کہتا ہے نظر آتی ہے لیکن یہ ناممکن نہیں ہے، ان کے جوابات کا کیا ہوگا جو تم مجھے نہیں دے رہی؟ کیا جواب ہے تمہارا؟ تب تم اپنی ماں کی وجہ سے ٹول مٹول نہیں سکی۔ پھر گونجا کہتی ہے ابھی جاؤ یہاں سے، دیکھو اگر ہمیں کسی نے دیکھ لیا تو بڑی مصیبت آ جائے گی، میں پھنس جاؤں گی۔ ابھی تو میں جا رہا ہوں لیکن اس وجہ سے جا رہا ہوں تاکہ تمہیں تکلیف نہ ہو۔ اس کے بعد میں ہم جنگل میں عثمان صاحب کی خفیہ جگہ کو دیکھتے ہیں جہاں پر انہوں نے شہزادی کو چھپایا ہوا ہوتا ہے۔ شہزادی چلا رہی ہوتی ہے دروازہ کھولو، تم اس کی قیمت ادا کرو گے۔ اس لمحے دروازہ اندر کھولتا ہے اور اندر آتا ہے اور کہتا ہے شہزادی کو تیار کرو، ہم اسے اس جگہ سے لے جائیں گے جو ہم نے پہلے سے تیار کر رکھی ہے۔ یہ سن کر شہزادی ماریا کہہ دیا انہوں نے ہمارا مقام ڈھونڈ لیا ہے، نہ یہاں اس سے بھی برا ہوگا کہ انہوں نے تم پر حملہ کر دیا۔ وحشیوں اگر تم نے مجھے نہ چھوڑا تو بہت برا ہوگا۔ یہ سن کر اندر کہتا ہے ہمیں اللہ ہی کافی ہے، کیا ہم وحشی ہیں؟ واقعی شہزادی وحشی باطنی ہے، وحشی منگول ہے، جو بھی ظلم سے حکومت کرتا ہے وہ وحشی ہو جاتا ہے۔ ہماری بدولت ان زمینوں پر انصاف قائم ہوا، اسلام کے ساتھ انصاف رائج ہوا اور اللہ کے حکم سے۔ یہ سن کر شہزادی کہتی ہے یہ خواب سے تم جلدی ہی بیدار ہو جاؤ گے، تم صرف برائی ہی کر رہے ہو۔ پھر ایک سپاہی اندر آ کے کہتا ہے ہم چلے جائیں گے، ہم چلنے کے لیے تیار ہیں۔ شہزادی کہتی ہے تم بھی اغوا نہیں کر سکتے، وہ مجھے آخر کار ڈھونڈ ہی لیں گے۔ یہ سن کر اندر والا آدمی کہتا ہے اگر وہ چاہیں تو چل سکتے ہیں، تو ہمیں بھی چالیں چلنی آتی ہیں، وہ آپ کو ہمارے ہاتھ سے تو نہیں چھین سکتے اور نہ ہی ہم یہ شادی ہونے دیں گے، چلو تیار ہو جاؤ ہم نکلتے ہیں۔ گائز یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین، خروش عثمان کی آج کی ایپیسوڈ میں ہم بات کریں گے کہ خروش عثمان کے سیزن 5 کی ایپیسوڈ جس کے آغاز میں ہم اپنی شہر میں ملعون خاتون اور بالا خاتون کو دیکھتے ہیں اور فاطمہ خاتون ان کے پاس آ کر کہتی ہیں تمام لوگ اپنا سامان جمع کر رہے ہیں ماں۔ یہ سن کر ملعون خاتون کہتی ہے دیکھنا ان سب نے کیا کیا، کیا سب اپنا سامان جمع کر رہے ہیں؟ یہ سن کر فاطمہ کہتی ہے جی ہاں، یہ اپنا سامان ہی جمع کر رہے ہیں، اس کے علاوہ پانچ چھ کے علاوہ سبھی اپنا سامان جمع کر رہے ہیں۔ یہ سن کر ملعون خاتون کہتی ہے اب ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں بچا۔ یہ سن کر بالا خاتون کہتی ہے الگل قسمت، سپاہیوں کو خبر کرو، یعنی شہر کے تمام دروازے بند کر دیے جائیں، تمام تاجروں کو یہاں جمع کرو۔ یہ سن کر الگل اور قسمت وہاں سے چلی جاتی ہیں۔ اس کے بعد ہم درمیان کے سرحدی بازار میں گونجا خاتون کو دیکھتے ہیں جو کہ کہیں جا رہی ہوتی ہے۔ ایک دم سے علاؤدین اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھینچ لیتا ہے اور گونجا خاتون اپنا خنجر نکال کر علاؤدین کی گردن پر رکھ دیتی ہے۔ علاؤدین کہتا ہے پرسکون ہو جاؤ۔ علاؤدین کو دیکھ کر گونجا کہتی ہے علاؤدین تم یہاں کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ یہ سن کر علاؤدین کہتا ہے مجھے وہ مل گیا جس کی میں تلاش میں تھا، اسے نیچے کرو تو تم تقریباً مجھے مارنے والی تھی۔ گونجا کہتی ہے قسم سے مر چکے ہوتے اگر مجھے احساس نہ ہوتا کہ یہ تم ہو۔ یہ سن کر علاؤدین کہتا ہے تو تم مجھے مارنا چاہتی ہو؟ گونجا کہتی ہے تم یہاں کیا کر رہے ہو علاؤدین؟ یہ سن کر علاؤدین کہتا ہے مجھے ایک فریضہ انجام دینا ہے، کیا تم خیریت سے ہو؟ اس کے بعد تمہاری ماں نے تمہارے ساتھ کچھ کیا تو نہیں؟ یہ سن کر گونجا کہتی ہے کہ کیا ہم پر نظر
रखना तुम्हारा काम है। फिर अलाउद्दीन कहता है कि क्या तुम अपनी माँ के डर से कोई जवाब नहीं दे रही? ये सुनकर गोंजा कहती है, क्या तुम्हें मेरी सूरत हाल नजर नहीं आ रही? यह कहकर वो जाने लगती है तो अलाउद्दीन उसके सामने आ जाता है और कहता है, नजर आती है लेकिन यह नामुमकिन नहीं है। उनके जवाबात का क्या होगा जो तुम मुझे नहीं दे रही? क्या जवाब है तुम्हारा? तब तुम अपनी माँ की वजह से टोल मटोल नहीं सकी। फिर गोंजा कहती है, अभी जाओ यहाँ से, देखो अगर हमें किसी ने देख लिया तो बड़ी मुसीबत आ जाएगी, मैं फंस जाऊंगी। अभी तो मैं जा रहा हूँ लेकिन इस वजह से जा रहा हूँ ताकि तुम्हें तकलीफ ना हो। इसके बाद में हम जंगल में उस्मान साहब की खुफिया जगह को देखते हैं जहाँ पर उन्होंने शहजादी को छिपाया हुआ होता है। शहजादी चिल्ला रही होती है, दरवाज़ा खोलो, तुम इसकी कीमत अदा करोगे। इस लम्हे दरवाज़ा अंदर खोलता है और अंदर आता है और कहता है, शहजादी को तैयार करो, हम उसे इस जगह से ले जाएंगे जो हमने पहले से तैयार कर रखी है। ये सुनकर शहजादी मारिया कह रही है, उन्होंने हमारा मकाम ढूंढ लिया है ना, यहाँ इससे भी बुरा होगा कि उन्होंने तुम पर हमला कर दिया। वहशियों, अगर तुमने मुझे ना छोड़ा तो बहुत बुरा होगा। ये सुनकर अंदर कहता है, हमें अल्लाह ही काफ़ी है। क्या हम वहशी हैं? वाकई शहजादी वहशी बातिनी है, वहशी मंगोल है। जो भी जुल्म से हुकूमत करता है वो वहशी हो जाता है। हमारी बदौलत इन ज़मीनों पर इंसाफ कायम हुआ, इस्लाम के साथ इंसाफ राइज हुआ और अल्लाह के हुक्म से। ये सुनकर शहजादी कहती है, ये ख्वाब से तुम जल्दी ही बेदार हो जाओगे, तुम सिर्फ बुराई ही कर रहे हो। फिर एक सिपाही अंदर आके कहता है, हम चले जाएंगे, हम चलने के लिए तैयार हैं। शहजादी कहती है, तुम भी अगवा नहीं कर सकते, वो मुझे आखिरकार ढूंढ ही लेंगे। ये सुनकर अंदर वाला आदमी कहता है, अगर वो चाहे तो चल सकते हैं, तो हमें भी चालें चलनी आती हैं। वो आपको हमारे हाथ से तो नहीं छीन सकते और ना ही हम ये शादी होने देंगे। चलो तैयार हो जाओ, हम निकलते हैं। गाइस, ये थी आज की छोटी सी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। शुक्रिया।